अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अदील राजा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आपने अपने फीडबैक से मेरे को ज़रूर आगाह करना है जनाबे वाला। आज कुछ सीरियस मौज़ूआत पर बड़ी सीरियस किस्म की गुफ्तगू करेंगे। बड़े अहम मौज़ूआत हैं, उनके ऊपर बात करेंगे। कल मैंने एक बड़ा डिफरेंट वीडियो की थी जो मुझे अच्छी लग रही थी वीडियो। बड़ा आप लोगों ने पसंद किया, बड़े कमेंट्स आए थे कि यार बड़ी अजीब अजीब खबरों पे तुमने कमेंट किया है। तो मैं अक्सर ऐसा कर देता, तो मैं ज़रा अजीब सी किस्म का आदमी हूँ जनाब। सबसे पहले तो बात करेंगे आज कि नवाज शरीफ कितने एक पेटी आदमी है, ज़रा उस पर बात करेंगे। ईमान मज़ारी की सज़ा के हवाले से ज़रूर बात करेंगे। वादिय तीरा पे अब इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत का यू टर्न, उसके ऊपर भी बात करूंगा। लेकिन इन सबसे पहले शहजाद अकबर साहब और आदिल राजा साहब पर बरतानिया में जो हमला किया गया, उसकी खौफनाक डिटेल्स सामने आना शुरू हो गई हैं। मुझे बहुत सारी चीज़ों का इल्म है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें मैं बता नहीं सकता क्योंकि जिसने मुझे बताई है उसने कुछ चीज़ों पर एम्बार्गो लगा रखा है। आपको पता है बरतानिया में तहकीक ज़रा अजीब तरीके से होती है, ये शेयर नहीं की जाती। विक्टिम से ज़रूर शेयर की जाती है, लेकिन विक्टिम किसी को बता नहीं सकता। इस बार जो अटैक हुआ, ये ज़रा डिफरेंट तरीके से हैंडल किया गया बरतानिया में। इससे पहले शहजाद अकबर साहब पे 2023 में अटैक किया गया था उनके घर के ऊपर, उनके ऊपर तेज़ाब फेंका था। बरतानवी जो हुकूमत है, उन्होंने शहजाद अकबर साहब को बहुत सारी प्रिकॉशंस बता दी कि ख्याल करें, ये करें, वो करें, लेकिन इस अटैक को इतना सीरियसली परसू नहीं किया। उसके बाद फिर दोबारा ये अटैक हुआ, जिसके बाद बहुत सारे लोगों ने रोला डाला। शहजाद अकबर साहब ने भी बहुत ज़्यादा रोला डाला। 24 दिसंबर को ये अटैक किया गया, क्रिसमस से एक दिन पहले। उसके बाद दूसरा अटैक किया गया 31 दिसंबर को, न्यू ईयर के टाइम पे। ये दो अटैक किए गए। एक अटैक आदिल राजा के घर पे किया गया, जो कि शहजाद अकबर के घर से कोई 30 मील दूर था, यानी 40-50 किलोमीटर दूर। और एक अटैक कैम्ब्रिज में शहजाद अकबर के घर पर किया गया। दोनों घरों पर अपने मौजूद नहीं थे, जिसकी वजह से बचत हो गई दोनों की। शहजाद अकबर साहब तो अभी भी अपने घर वापस नहीं आ सके, वो किधर छुप छुपा कर रह रहे हैं बरतानिया जैसी जगह में भी। लेकिन जो इंकशाफात सामने आए हैं, क्योंकि इससे पहले मोहसिन नकवी साहब गए थे कि जी शहजाद अकबर और आदिल राजा को हमारे हवाले करें, ये बड़े करप्ट हैं, ये बड़े ऐसे हैं, ये वांटेड हैं, ये हैं, और एम्बेरस करने की कोशिश की थी बरतानिया की हुकूमत को। तो मेरा ख्याल है शायद बरतानिया की हुकूमत ने गैरत खा ली और ये अटैक जो हैं ये प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट किए। अब मैं आपको बताता हूँ चीज़ें मोटी मोटी। इसमें अटैक्स में सामने क्या क्या चीज़ें आई हैं। अटैक में जनाबे वाला जो इन्वेस्टिगेशन है, इसमें 3 अफराद का चल रहा है, लेकिन असल में 9 अफराद को पकड़ा गया है। जी हाँ, 9 लोगों को इस अटैक से रिलेटेड पकड़ा गया है, जिसमें से 3 लोग जो गोरे हैं वो सामने आए हैं, जिनमें से एक गोरा साहब जो हैं वो एक प्रॉपर गैंग मेंबर है। 37 टाइम्स कन्विक्ट किए जा सकते हैं। एक दूसरे साहब है, 20 से ज़ायद उनकी कन्विक्शन है। एक तीसरा लड़का जो है, जो यंग है, वो 16 साल की उम्र से ही जेल जाता आ रहा है, यानी कि ये आदि हार्डन गैंग के मुलजमान है। ये मोस्टली लोग जो इनमें थे वो बर्मिंघम के सबर्ब्स में गैंग्स के मेंबर थे, कुछ लोग लंदन के भी थे। होता क्या है जनाब, हुआ ये कि एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जाता है। एक साहब जो हैं वो इन लोगों को रिक्रूट करते हैं। उस व्हाट्सएप ग्रुप में 5 लोगों को ऐड किया जाता है, 3 अटैकर्स और 2 और लोग, और वहां पर इनको हदायत दी जाती हैं। आपको ये भी बताता चलूं कि शहजाद अकबर के घर के बाहर 3 अदद फायर भी किए गए, यानी कि उनको जान से मारने का भी इरादा था। जिन साहब ने शहजाद अकबर पे अटैक किया, जिस गोरे ने, उसने उस व्हाट्सएप ग्रुप की चैट जो अब शेयर की है क्राउन प्रोसिक्यूशन ने, उसमें वो कह रहा है कि जनाब मुझे कोई हाई विजिबिलिटी जैकेट वो प्रोवाइड की जाए। अब हाई विजिबिलिटी जैकेट क्या होती है? हाई विजिबिलिटी जैकेट वो कंट्रास्ट वाली फ्लोरोसेंट कलर की, नियॉन कलर की जैकेट जो आप देखते हैं, जो अक्सर मेंटेनेंस वालों ने, कूड़ा उठाने वालों ने हमारे यहाँ पर पहनी होती है, पुलिस वालों ने रात के टाइम पे पहनी होती है कि दूर से नजर आ जाए। ये मकसद ये था कि ताकि वो इसको सर्विस का कोई बंदा समझे, कोई कूड़ा उठाने वाला समझे, कोई बरतानिया का सरकारी मुलाजिम समझ के शहजाद अकबर दरवाज़ा खोल दे। और शहजाद अकबर साहब से मेरी जब बात हुई तो हुआ भी यही। उन्होंने कहा यार मैं सुबह सुबह का टाइम था, उस बंदे ने वो जैकेट पहनी हुई थी, दस्ताने पहने थे, मैंने समझा ये वही आदमी है जो कूड़ा उठाने के लिए आते, तो इसलिए मैंने दरवाज़ा खोला, जिसके बाद उन पर हमला कर दिया गया। अच्छा, उसके बाद दूसरा हमला जो किया गया वो किया गया 31 दिसंबर को। ये हमला एक ही टाइम पे कोऑर्डिनेटेड अटैक था। एक तो 50 किलोमीटर दूर चशम में आदिल राजा के घर पर किया गया, आदिल राजा साहब घर पर नहीं थे। दूसरा ये किया गया शहजाद अकबर के घर कैम्ब्रिज में। शहजाद अकबर तो उस टाइम पे घर अपना छोड़कर जा चुके थे, वहाँ पर तोड़ फोड़ की गई, अंदर जाने की कोशिश की गई वार्निंग के लिए, और ये दोनों अटैकर्स चले गए। ये अटैक भी अब बरतानिया वाले कह रहे हैं कि हाईली कोऑर्डिनेटेड था। अगले हफ्ते या चंद हफ्तों में आपको इसमें जो सस्पेक्ट नंबर 1 है, जिसने व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया था,
وہ بھی خبر یہ ہے کہ حراست میں ہے اور اس کو بھی پروسیکیوٹ کر دیا جائے گا۔ ابھی تک ان 9 لوگوں میں سے 3 لوگوں کو پروسیکیوٹ کیا گیا، اگلے ہفتے چوتھے اور 5ویں بندے کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا۔ عادل راجہ کے گھر پہ جو اٹیکر گیا ہے اس نے اپنا بیان جمع کروایا ہے پولیس کو۔ سب سے انٹرسٹنگ چیز اس کے بیانات میں ہے، وہ اپنے بیان میں کہتا ہے کہ جناب میں عادل راجہ کو صرف شٹ اپ کال دینے گیا تھا، میرا کوئی اس پہ حملہ میں نے نہیں کیا، میں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ وہ کہتا ہے میرے سے کسی نے رابطہ کیا تھا، مجھے پیسے اس چیز کے دیے گئے تھے کہ عادل راجہ کے گھر جاؤ اور اس کو جو یوٹیوب پہ یہ جو بکواسیں کرتا رہتا ہے یہ بکواسیں اپنی بند کرے، اس کو ایک تگڑی سی شٹ اپ کال دے کے آؤ۔ اب عادل راجہ یوٹیوب پہ کیا بکواس کرتا ہے، اس کا برطانیہ میں کسی گورے کو کیا فرق پڑتا ہے؟ میرا سوال آپ سے یہ ہے۔ یہ بڑی خوفناک چیزیں ہیں، میں ذرا سمپلیفائی کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، بہت زیادہ سمپلیفائی کر کے بتا رہا ہوں، کیونکہ یہ کیس ہے ٹرانس نیشنل ریپریشن کا۔ عادل راجہ صاحب جو ہیں یا شہزاد اکبر صاحب، یہ بات کرتے ہیں، تجزیہ کرتے ہیں پاکستانی سیاست کا، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پہ کرٹیسزم کرتے ہیں، کافی زیادہ کرٹیسزم کرتے ہیں، اور یہ لوگ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہی ان سے خوش نہیں ہے، گورنمنٹ پہ یہ شاذ و ناز ہی کرٹیسائز کرتے ہیں۔ تو کون ہو سکتا ہے جس کو عادل راجہ کے یوٹیوب سے پرابلم ہو؟ آئی ڈونٹ نو، میں معصوم آدمی ہوں، مجھے نہیں پتا، لیکن اگر یہ کیس یو کے اسی طریقے سے چلاتا رہا تو ابھی تک تو دا نیوز کہہ رہی ہے کہ پاکستان کا نام اس میں نہیں آیا، لیکن پاکستان کا نام اس میں آ جائے گا اگر یو کے نے اس کو اسی طریقے سے پروسیکیوٹ کیا۔ میں آپ کو بتا دوں گا جب یو کے پروسیکیوٹ کرنا چھوڑے گا، لیکن ابھی تک تو یہی صورتحال ہے۔ انٹرسٹنگ چیز کیا ہے، میرے پاس ایک اور خبر بھی ہے۔ انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ڈان اخبار کے وہاں پر ایک رپورٹر صاحبہ موجود ہیں جنہوں نے رابطہ کیا ڈان اخبار سے اسٹوری فائل کرنے کے لیے، تو ڈان نے کہا نہیں چھوڑو، ہم نے یہ اسٹوری فائل ہی نہیں کرنی، ہم نے اسٹوری چلانی نہیں ہے۔ دا نیوز کے مرتضیٰ علی شاہ صاحب موجود ہیں، وہ پاکستان کہہ رہے ہیں، پاکستان کا نام اس میں انوالو نہیں ہے، باقی گورا لوگ ہیں جن کی شہزاد اکبر سے پرانی دشمنی ہو سکتی ہے۔ تو خیر بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے، بہت زیادہ خوفناک ہے، لیکن جو انڈیا والا کیس آپ یاد رکھیے کینیڈا میں پیچھے نکلے تھے، تو یہاں پر بھی اللہ کے حکم سے یہی کھرا اسی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ انتظار کیجئے اور دیکھیے کہ کیا کیا یہاں پر کیسے کیسے نکلے گا۔ دوسری جانب جناب والا، ہم نے کچھ چیزیں رکھی ہوئی تھی جو کہ غائب ہو چکی ہمارے ہاتھ سے۔ ہاں جی، چیزیں کیا ہیں جناب؟ چیزیں یہ ہیں کہ تیرا ویلی آپریشن، اس پہ حکومت پاکستان نے اچانک ہی ایک یو ٹرن لے لیا ہے۔ منسٹری آف انفارمیشن، عطا تارڑ صاحب جو کہ پاکستان کے پروپیگنڈا منسٹر ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی حکومت نے نوٹس لے لیا ہے مس لیڈنگ نیوز کا کہ ایلیجڈلی تیرا ویلی سے جو ڈی پاپولیشن یا جو انخلا کیا جا رہا ہے وہ آرمی کے آرڈرز پہ کیا جا رہا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں یہ بالکل بیس لیس ہے، ملیشیس ہے اور ڈریون بائی الٹیریئر موٹیوز ہے، ایمڈ ایٹ کریٹنگ الارم امنگ دا پبلک، ہے ڈس انفارمیشن اگینسٹ سیکورٹی انسٹیٹیوشن بھی ہے، اور فردر وائز ویسٹڈ پولیٹیکل انٹرسٹ بھی ہے۔ ایسا کوئی ڈائریکٹیو ایشو نہیں کیا گیا فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے یا آرمڈ فورسز کی طرف سے۔ لا انفورسمنٹ ایجنسیز آر روٹینلی کنڈکٹنگ ٹارگیٹڈ انٹیلیجنٹ بیسڈ آپریشن۔ میں اردو والا بھی پڑھ دیتا ہوں آپ کو۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے جب انہوں نے وہ بچانا ہوتا ہے فوج کی جگہ، قانون نافذ کرنے والے ادارے معمول کے مطابق دہشت گرد عناصر کے خلاف انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کارروائیاں کرے۔ آئی بی اوز، اور اس دوران شہریوں کی زندگی متاثر نہ ہونے کا مکمل خیال رکھا جائے۔ ان کارروائیوں کے لیے کسی قسم کی آبادی کی منتقلی ہجرت کی نہ ضرورت ہے نہ ایسا کچھ کیا جا رہا ہے۔ بات بھی قابل ذکر ہے کہ مقامی آبادی خود خوارج کی موجودگی پر تشویش کا اظہار کریں اور 13 میں امن و استحکام چاہتے ہیں۔ کے پی حکومت کے ریلیف بحالی آبادکاری کے محکمے نے 26 دسمبر 2025 کو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا جس کے تحت 4 ارب روپے کی رقم جاری کی گئی۔ یہ رقم تیرا کے بعض علاقوں سے ممکنہ عارضی اور رضاکارانہ طور پر آبادی کے نقل و حرکت کے پیش نظر رکھی گئی ہے تاکہ پیشگی تیاری اور امداد کی جا سکے۔ اس دستاویز میں یہ بھی واضح کیا جا رہا ہے کہ ڈی سی خیبر کے مطابق یہ مجوزہ رضاکارانہ نقل مکانی مقامی آدمی کی رائے اور خواہشات کی عکاسی کرتی ہے جو ضلعی سطح پر منعقد ہونے والے نمائندہ جرگے کے ذریعے ہے۔ اس میں موسمی حالات، انتظامی سہولیات اور دیگر عوامل کو مد نظر رکھا ہوا ہے۔ یہ عمل کیمپوں کے بغیر بھی مکمل کیا جائے گا، لہٰذا صوبائی حکومت یا اس کے کسی عہدیدار کی جانب سے میڈیا کو دیا گیا کوئی بھی ایسا بیان جس میں اس نقل مکانی کو مسلح افواج سے جوڑا جائے سراسر غلط، من گھڑت اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ ایسے بیانات سیاسی فائدہ حاصل کرنے کے لیے۔ اب جناب والا سہیل افریدی صاحب اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میرے کچھ سوالات ہیں یہاں پر عطا تارڑ صاحب سے۔ عطا تارڑ صاحب، اگر فوج انخلا نہیں کروا رہی یا آپ وفاقی حکومت انخلا نہیں کروا رہے تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی آخری پریس کانفرنس میں کیوں کہا کہ ہمیں جان دل کرے گا، ہمیں جان لگے گا، ہم آپریشن کریں گے؟
2 दिन पहले यूट्यूबर से डीजी एसपीआर ने स्कूटी जराए बन के एक ब्रीफिंग दी, वहाँ पर भी उन्होंने बारहा इस बात का कहा कि हमें जहाँ लगेगा अमन और अमान का खतरा है हम ऑपरेशन करेंगे, हमें इजाज़त की ज़रूरत नहीं, हम फेडरल फोर्स हैं, हम फेडरल के ज़ेरे निगरानी आते हैं। अब जनाबे वाला वैसे अगर अब आपने नहीं कहा तो आप इज्जत के साथ उनको वापस कीजिए, उन लोगों को फ़ौज को चाहिए वहाँ पर लोग। मेरा तो सवाल ये भी है कि वहाँ पर फ़ौज क्यों खड़ी है? अगर वो वॉलंटरी इनखला है तो फ़ौज की ज़रूरत क्या है? वहाँ पर रेटिना आई स्कैनर्स किस लिए लगे हुए हैं? वहाँ पर अंगूठे क्यों लगवाए जा रहे हैं? ये सारे सवालात हैं। ये आप कल आपने एक फ़ोटो देखी होगी कि बच्चे ने चप्पल के ऊपर शॉपर पहनी हुई है, बर्फ़ों में चलता हुआ जा रहा है। उसके बाद ये बयानात और इंटरनेशनल मीडिया में जो आए हैं तो आपकी पू फटना शुरू हो गई है। लेकिन अब इशू मुतनाज़ा हो चुका है, तो क्या उसका नाम है, 15 रोज़ से ये नकल, मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ सुहेल अफरीदी के मुतालिक। पिछले 15 रोज़ से इनखला जारी है। पिछले 24 घंटे में ये मामला हुआ क्योंकि अल जज़ीरा की रिपोर्ट आई, बर्फबारी, बच्चों की फुटेजेस आई, ठीक है, जिसकी वजह से हुकूमत ने रात को 1 बजे ये जारी किया, गुमराहकन खबरों का नोटिस लिया। उन्होंने कहा जी IBOs हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है, और 26 और ऐसे है, और दस्तावेज़ात आ गई, ठीक है। अब सहाफ़ियों ने क्या इंटरेक्शन की है सुहेल अफरीदी साहब ने? सुहेल अफरीदी साहब ने सहाफ़ियों पर कहा है कि उनको पैगाम भिजवाया गया, उनको पे दबाव डाला गया कि जनाब एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाएं और तीरा ऑपरेशन की मंजूरी दें, जिसके बाद उन्होंने इनकार किया कि मैं इजलास अपनी मर्ज़ी से बुलाऊंगा और मैं ऑपरेशन कहीं भी हो ही नहीं सकता, क्योंकि सूबाई असम्बली ने जिरगा बुलाया जिसमें तमाम जमातों ने ये कहा है कि ऑपरेशन नहीं करना। ये सवाल जो है DGI SPR के साथ यूट्यूबरों की ब्रीफिंग में भी रखा गया था, जिसमें स्कॉटी जराई ने फिर इस सवाल का कोई मुनासिब जवाब नहीं दिया था, बल्कि टाल दिया था, ठीक है। सहाफ़ियों को सुहेल अफरीदी ने भी कहा कि दहशतगर्दी से हम मुतासिर हो रहे हैं और हम अपने जनाजे उठा रहे हैं, हमारे लोगों के कारोबार, सूबे का इंफ्रास्ट्रक्चर सारा तबाह हो रहा है, हमसे ज़्यादा कौन होगा जो दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा चाहता है। उन्होंने कहा जी 22 मिलिट्री ऑपरेशन हो चुके हैं, दहशतगर्दी ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही, हम सवाल करते हैं तो हमें गद्दार करार दिया जाता है। अब हमने सवाल ये करना है कि नया ऑपरेशन पहले से मुख्तलिफ क्यों होगा, पहले वाले नाकाम क्यों हुए, ठीक है। वो कहते हैं, उन्होंने सुहेल अफरीदी ने जर्नलिस्टों को ये भी बताया कि जब मैं MNA नहीं था, MPA था, सिर्फ एक वज़ीर आला नहीं बनाया था, तो हमें एक ब्रीफिंग दी गई थी जिसमें हमने पूछा कि कुल दहशतगर्द हैं कितने, तो जो तादाद बताई गई थी 15 साल पहले भी वही तादाद थी दहशतगर्दों की, तो 15 सालों में इस ऑपरेशन का फ़ायदा क्या हुआ, ठीक है। उन्होंने साथ ये भी कहा कि जी कोई ये इस्टेब्लिशमेंट पे, हुकूमत पे कोई एतबार रियासती इदारों पे नहीं करता, क्योंकि जितने भी ऑपरेशन पहले किए गए थे वादे पूरे नहीं किए गए। और उन्होंने कहा जी तीरा के लोग, KPK के लोग अब ये मुसद्दका तौर पर समझते हैं कि ये ऑपरेशन सिर्फ बहाना है, बेसिकली हमारे मिनरल्स जो हैं वो निशाना है, और आज भी गुड तालिबान और बैड तालिबान की पॉलिसी बरकरार है, ये KPK के लोग समझते हैं। और वो कहते हैं, उन्होंने ये भी कहा कि जी अगर आप दहशतगर्दी ख़त्म करने के लिए संजीदा है तो हमारे साथ बैठे और एक जामियाब पॉलिसी बनाएं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जनाब सुहेल अफरीदी ने, सातवीं बात सुहेल अफरीदी ने ये भी कहा कि मैंने ये नहीं कहा कि सिर्फ मुझे एतमाद में लो, मैंने कहा जी KPK के असल स्टेक होल्डर्स को एतमाद में ले लो, नून लीग, KPK, सारी जमातों को ले लो। जब आप सारी जमातों को बिठा के पॉलिसी बिठाएंगे तो लोगों का एतमाद होगा। ये भी कहा कि कोई भी ऑपरेशन मुकामी लोगों की मौजूदगी से वो हो नहीं सकता, कामयाब नहीं हो सकता, मुकामी लोग जब तक एक पेज पर ना हो। उसके बाद उसने कहा जी मैं कबायली खुद हूँ, मुझे पता है, मेरे 11 रिश्तेदार जो हैं वो शहीद हुए हैं, मुझे पता है। कहते हैं जब हम ज़ख्मी थे 11 दहशतगर्द मेरे एक फैमिली के ज़ख्मी हुए, जब उनको हम पेशावर हॉस्पिटल लेके गए तो सामने जियो TV लगा था, खबर चल रही थी हमले में 11 दहशतगर्द मारे गए। सुहेल अफरीदी ने कहा जी वाना कैडेट कॉलेज के जब उनसे सवाल किया गया कि आप वहाँ पर गए नहीं, तो कहते हैं जैसे ही मुझे इतला मिली मैंने IGKP से कहा रब्ता करें, तो रब्ता किया गया तो जवाब मिल गया पुलिस का कोई काम नहीं, इधर मत आना। एक सहाफ़ी ने यह भी सवाल किया सुहेल अफरीदी के तीरा में ऑपरेशन क्यों किया जा रहा है। सुहेल अफरीदी ने कहा ये ऑपरेशन सिर्फ ज़िद और अना की तस्कीन के लिए किया जा रहा है। आपको याद हो 2 दिन पहले मैंने वीडियो की थी, मैंने उसमें ये बोला था, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने कहा जी वफाकी इदारों की जानिब से मकामी लोगों की एक कमेटी बनाकर इनके साथ मामला तय किए गए, कुछ लोग अपनी मर्जी से और बाकियों को ज़बरदस्ती निकाला जा रहा है। सूबाई हुकूमत को इस फैसले में ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। फिर उनसे पूछा गया भाई आपने 4 अरब क्यों रखे गए, उन्होंने कहा जी 4 अरब ऑपरेशन के लिए नहीं, नकम मकानी करने वालों के लिए माली इमदाद के लिए जारी किए गए, क्योंकि उनका प्लान ये है कि लोगों को निकालें, लोग जलील हों, मुश्किल से दो चार हो, मुझे गालियाँ हो, मैं यही कर सकता हूँ कि अपने लोगों को मुश्किल में ना आने दूँ। जी जनाब, तो ये सारी सूरत हाल है। अब इस सूरत हाल में आप खुद बताइए क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, तमाशे लगे हुए हैं। खैर आगे चलते हैं। सुहेल अफरीदी साहब ने एक बड़ा इंकशाफ किया जी, बहुत बड़ा। सुहेल अफरीदी साहब ने कहा जी जनाब वाला कि मैं लंदन गया, नवाज शरीफ से मिला,
تو نواز شریف صاحب ادھر اپنے دکھڑے روڑے، تو میں نے کہا جی اب آپ آ رہے ہیں اقتدار میں تو آپ یہ انتقام کا سلسلہ بند کریں. تو جس پہ کہا میں بھگتے تھے او نہ بھگتن، تو عمران خان کا سفارشی بن کے آ گئے، تو نواز شریف صاحب ناراض ہو گئے. تو یہ جتنے بھی کام ہو رہے ہیں نا جناب، جتنے بھی کام ہو رہے ہیں یہ اس ملک میں، جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سارے کام میں پورا نواز شریف شامل ہے. یہ عورتوں کو مارنا، ان کے دوپٹے پھاڑنا، عثمان ڈار کی والدہ کا گربان پکڑنا، سنم جاوید، فلک جاوید کو جیل میں ڈالنا، یاسمین راشد کو جیل میں ڈالنا. کوئی یہ نہ کہے کہ میاں صاحب کے ہاتھ میں کچھ نہیں، میاں صاحب یہ خود کروا رہے ہیں. میاں صاحب ایک فاشسٹ ہیں اندر سے، یہ جو وضاکاری اور بڑے نرم دل ہیں یہ سب جھوٹ ہے. سہیل افریدی صاحب نے میاں صاحب کا بھانڈا پھوڑ دیا. اب یہ ایمان مزاری یہ ڈالتے ہیں پرائیویٹلی، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، اسٹیبلشمنٹ پہ ڈالتے ہیں، لیکن نہیں، ابھی صرف اکیلی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، نواز شریف صاحب فلی ٹوٹلی آن بورڈ ہیں اس سارے فیصلوں میں. اب ایمان مزاری کا جو دیکھ لیجیے، ایمان مزاری کو کل 17 سال کی سزا ایک ٹویٹ کرنے پہ سنائے گی. یہ میرا پاکستان ہے، یہاں پر میں رہتا ہوں، یہاں پر اگر آپ کو ریاست کو آپ کی کوئی بات پسند نہیں آئے گی، میں دن میں 20 ٹویٹ کرتا ہوں گا، تو وہ آپ کو اٹھا کے 17 سال کے لیے جیل میں ڈال سکتی ہے. آپ کا حق دفاع ختم کر کے، آپ کے دلائل ختم کر کے آپ کو جیل میں ڈالا جا سکتا ہے. آپ ایمان مزاری کے جو ٹویٹ ہیں وہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے. وہ سفیان کے متعلق انہوں نے ٹویٹ کیا، اس پہ جو آفینس ڈالے ہیں پیکا نے، جو انالیسس ڈالا ہے، اس نے کہا یہ ٹویٹ ریپرزینٹ ون آف دا کلیئرسٹ ایویڈینشیلی انسٹانسز آف گلوریفیکیشن کی ہے. انہوں نے ٹیررسٹ کی گلوریفیکیشن کی ہے کہ ایک بندہ جوائن کیا ہے، بلا بلا بلا. یہ ٹویٹ میرے پاس سارے پڑے ہوئے ہیں ایمان مزاری کے، کون کون سے، اور یہ لطیفے ہیں، خدا کی قسم لطیفے ہیں. مطلب آپ دیکھیں گے تو یہ لطیفوں سے زیادہ کچھ نہیں نظر آئے گا. وہ پریگننٹ ہے ایمان مزاری صاحب، ان کو شلوار سے گھسیٹ کے گردن دبوچ کے جیل میں پھینکا گیا، انا کی تسکین کے لیے پھینکا گیا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. ایسے فیصلے جناب، یہ وہ فیصلے ہوتے ہیں جن پہ بعد میں پکوڑے بھی نہیں بکتے. ٹوائلٹ پیپر کے طور پہ گوں پوچھنے کے لیے یہ واش روموں میں استعمال کیے جا سکتے ہیں. ان فیصلوں کا پرنٹ اور مجوکا صاحب جیسے ججز کا نام بھی ٹوائلٹ کی دیواروں پہ ہی لکھا جا سکتا ہے، کوئی درختوں کے تنوں پر نہیں لکھا جائے گا وہاں پر، یا فریدی بھی نہیں آئے گا. سارے بیٹھ کے تماشا دیکھ رہے ہیں بیسیکلی. تو یہ شروع ہوا تھا ارشد صاحب سے نا سلسلہ، ارشد صاحب کے اوپر پہلے FIR کی گئی، ان کو شہید کیا گیا، اس کے بعد پھر یہ پھیلتا رہا. عمران ریاض بھی ضد میں آیا. ابھی بھی بہت سارے لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ ایمان مزاری کو تلنا بڑا مزہ آیا ہے. تو آپ انتظار کریں جناب، آپ انتظار کریں، یہ آپ لوگوں پر آئے گا، یہ آپ سب پر آئے گا. یہ آخر میں مریم نواز کے اوپر بھی آئے گا، جو کہ لاہور میں آگ لگوا کے پلازے کو منٹ بائی منٹ کی اپڈیٹیں دے رہی تھی، لیکن آپ لوگوں کو یہ نہیں بتایا کہ اس میں 3 لوگ جل کر مر گئے. ذرا پوچھیے نا میڈم سے کہ 3 لوگ جل کر مرے ہیں کہ نہیں مرے. میں نے زیادہ بولنا تھا لیکن پھر بہت زیادہ لمبا ہو جاتا. اتنا لمبا ویلوگ کون دیکھتا ہے، میں آپ پہ نہیں دیکھتا تھے، تسی کیوں دیکھو گے. تو جناب مجھے دیجیے گا اجازت، فیڈ بیک آپ نے ضرور دینا.